जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत जो है, वो दिफ़ा पे बहुत ज़्यादा पैसा लगा रहा है और खित्ते में जो ममालिक हैं, उनको परेशान कर रहा है। अभी भारत की जो यूनियन गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसने कहा है जी कि 2 न्यूक्लियर सबमरीन्स बनाई जाएँ। 31 जो प्रीडेटर ड्रोन्स हैं, उनके भी ऑर्डर दिए हैं। और ये अभी कल या आज मेरे हाँ कल शायद जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसने ये अप्रूव किया है कि 2 इंडिजिनस न्यूक्लियर सबमरीन्स बनाई जाएँ। 31 ड्रोन्स जो हैं अमेरिका से लिए जाएँ, नेवल कैपेबिलिटीज़ के लिए, फॉर द नेवल कैपेबिलिटीज़। अब एक इंडिया की है कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्योरिटी, कैबिनेट कमिटी ऑन सिक्योरिटी भारत की है। उस ये लार्जली प्राइम मिनिस्टर साहब इसको भारत के करते हैं। उन्होंने कहा है जी कि 2 मेजर डील्स हम कर रहे हैं न्यूक्लियर पावर्ड सबमरीन्स के लिए, फॉर द कन्वेंशनल स्ट्राइक इनको कहा सबमरीन्स कहा जाता है। और अब क्वेश्चन ये है कि सुनने में आ रहा है भारत का तकरीबन 40,000 करोड़ रुपया लगना है इसमें। पाकिस्तान का कह लें कोई 40,000 करोड़ है, तो 80,000 करोड़ और एक सवा सौ करोड़ पाकिस्तान का। अब ये कितने डॉलर बनते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन ये है कि अगर इंडिया का 40,000 करोड़ कह रहे हैं और कई दफ़ा चीज़ें प्रोजेक्ट लेट हो जाते हैं, इन्फ्लेशन हो जाती है तो महंगा भी हो जाता है। अब इसका मतलब ये है कि इंडिया की जो सबमरीन्स हैं, इनके पास इतनी इनका जो शिप बिल्डिंग सेंटर है, उसकी कैपेबिलिटी मौजूद है, उसकी कैपेबिलिटी मौजूद है, तो इसीलिए ये सारा कुछ कर रहे हैं। और अमूमन ये मैं आपको बात बताऊँ कि इसमें इंडियंस हों या कोई भी दुनिया का मुल्क हो, मैं अगले दिन देख रहा था कि जो मैन्युफैक्चरिंग है, ये इंतहाई मुश्किल काम है। और उसके लिए आपको पता है कि एक तरफ आपने ये देखना होता है कि आप मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं, दूसरी तरफ आपने ये देखना होता है कि आपकी जो मैन्युफैक्चरिंग है, वो स्टेट ऑफ द आर्ट है या नहीं है। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले मैंने आपको इस हवाले से हमने डिस्कशन की थी कि यूएस जो है वो इंडिया को नेवल लॉजिस्टिक हब बना रहा है, चाइना को काउंटर करने के लिए। इसीलिए इंडिया भी अपनी मैन्युफैक्चरिंग उसने भी बढ़ा दी है। सो इसीलिए वो कह रहे हैं कि हम इंडिया को सेंटर बनाएँगे फॉर रीसप्लाई एंड मेंटेनेंस ऑफ द नेवल वेसल्स। ठीक है जी। अब अगर ये इंडिया एक तरफ आप देखिएगा कि इंडिया अपनी डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है। मुझे याद है वन्स आई स्पोक टू समवन हू वाज़ रिलेटेड टू द नेवी। उन्होंने कहा जी कि हाँ, पाकिस्तान को प्रॉब्लम ये आता है कि पाकिस्तान जब चीज़ें मैन्युफैक्चर करता है या इस तरह की बनाता है तो हमें डोमेस्टिकली महँगी पड़ती हैं। और वो महँगी इसलिए पड़ती हैं कि हमारी जो शिप बिल्डिंग है वो जो कॉस्ट आती है वो बहुत ज़्यादा आती है, तो हमें बाहर से चीज़ें इम्पोर्ट करना ज़्यादा सस्ता पड़ता है। सो इंडिया कह रहा है जी हम तो आत्मनिर्भर भारत की बात करते हैं, ठीक है? तो वो इस चीज़ में लगे हुए हैं। अब आप देखें कि फॉर एग्ज़ाम्पल एक इंडिया के पास है आईएनएस अरिहंत। ये इंडिया की एक फर्स्ट बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन है। ये इंडिया के जो न्यूक्लियर ट्राइड है, ये उसके लिए है, उसके अंदर है और ये सेकंड स्ट्राइक कैपेबिलिटी रखती है। सेकंड स्ट्राइक का मतलब ये है कि अगर इंडिया के ऊपर हमला हो जाता है तो इंडिया या इंडिया की नेवी के ऊपर भी हमला होता है, तो ये कह रहे हैं कि ये हमारी जो ये जो हमारी सबमरीन है, ये सेकंड स्ट्राइक कर सकती है। फर्स्ट स्ट्राइक अगर हो गई है, तो सेकंड स्ट्राइक हम कर सकते हैं। दूसरी इनकी आईएनएस अरिहंत है, ठीक है जी? ये एक सेकंड जो है वो बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन है। ये अरिहंत की तरह ही है और ये 2017 में आई थी। ये भी इन्वॉल्व है, एंगेज्ड है सारा। अब ये जो कहा जा रहा है कि इंडिया जो है ऑलरेडी इंडिया के पास जो इंडिया अपनी एसएसबीएन्स और एस4 क्लास जो सबमरीन्स के ऊपर ऑलरेडी काफ़ी काम कर चुका है। एक इनके पास रशियन अहूला क्लास सबमरीन है जो कि ये काफ़ी देर से लगे हुए थे, लेकिन पहले थी इन्होंने वापस कर दी रशिया को, फिर ले ली और इस तरह की चीज़ें हैं। अब क्वेश्चन ये है कि इंडिया ये जो मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है न्यूक्लियर सबमरीन्स की, क्यों भाई? व्हाट इज़ द लॉजिक बिहाइंड दैट? न्यूक्लियर सबमरीन का मैं आपको थोड़ा कॉन्टेक्स्ट बताता हूँ। एक तो न्यूक्लियर में ये एडवांटेज रहता है कि आपको वो कहेंगे जी आप
انوائرمنٹ فرینڈلی ہے، ٹھیک ہے۔ دوسرا جی کلین انرجی کی طرف ہم جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہم کلین انرجی کی طرف جا رہے ہیں، انوائرمنٹ فرینڈلی ہے، اور ہم جو ہے بار بار آپ کو ڈیزل نہیں بھروانے پڑیں گے، پیٹرول نہیں ڈلوانے پڑیں گے، اس طرح کی چیزیں نہیں کرانی پڑیں گی، اور اور مقابلہ کس کا کرنا ہے؟ آپ نے تاثر دینا ہے اس کا آتم نربھر بھارت کا۔ انڈیا کا دل یہ ہے کہ اگر یہ 10 15 سال 20 سالوں میں اگر ہم اپنی انڈیجنس کیپیبلٹی بڑھا لیں گے تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ اب انڈیا نے جو ڈرونز کی میں آپ کو بات بتا رہا تھا، یہ جو ڈرونز ہیں انڈین نیوی کو 15 ملیں گے، ایئر فورس کو بھی ملیں گے، اور انڈین آرمی اور ایئر فورس جو ہے یہ جوائنٹلی ڈپلوائے کرے گی یو پی کے اندر ان ڈرونز کو۔ اٹ مینس کہ یہ بارڈر دیکھنا چاہتے ہیں پاکستان اور انڈیا کا، پاکستان اور چائنا کا۔ سو یہ مجھے جب میں اس کو انڈیا کے اس ڈیزائن کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں، لارجلی انڈیا جو ہے مزید نیوکلیر سب میرینز کو انوالو کرے گا، انگیج کرے گا۔ ابھی فار ایگزامپل آج میں دیکھ رہا تھا کہ نیوز کے اندر کہ انڈیا کے اندر جو یورینیم ہے وہ اس کی کوئی ریلیز ہوا ہے یا لیک ہوا ہے یا کہیں مارکیٹ میں بک رہا تھا۔ ماضی میں بھی ایسے پاکستان اس پہ شور ڈالتا ہے۔ پاکستان ابھی میرے حال ہے پاکستان کے جو پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو ہیں یو این جنرل اسمبلی میں، وہ کہہ رہے ہیں جناب کہ یہ انڈیا کیسا ملک ہے کہ یہ جو نیوکلیر جو یورینیم جو ہے اس کی گلیوں میں سڑکوں میں بک رہا ہے، یہ پاکستان میں بک رہا ہوتا تو دنیا نے جو ہے وہ شور ڈال دینا تھا، لیکن کیونکہ یہ انڈیا کے اندر ہے تو آپ لوگ جو ہے وہ پرواہ ہی نہیں کر رہے، ٹھیک ہے جی۔ سو یہ تو اتنا تو پھر انڈیا کو ایڈوانٹیج ہے ہی ہے۔ لیکن آپ دیکھیں نا کہ ایک وقت تھا کہ انڈیا لیز پہ رشین سب میرین لیا تھا۔ انڈیا کا جو ایکسپیرینس ہے فرام 1980s سے آپ چلے جائیں، انڈیا کے پاس 2 رشین ایس ایس اینس تھیں، ایک اس کا نام تھا آئی این ایس چکرا 1 اینڈ آئی این ایس چکرا 2 کے نام تھے، وہ لیز ایگریمنٹ سے، اور کافی زیادہ ان کو آپریشنلی انڈرسٹینڈنگ ہوئی۔ اب کیونکہ انڈیا اس چیز میں کر رہا ہے کہ وہ اپنی ٹیکنالوجی، وہ جسے کہتے ہیں نا ٹیکنالوجیکل ہرڈلز تھیں، پیسے نہیں تھے، اب ان کے پاس ٹیکنالوجی بھی آ رہی ہے اور پیسے بھی آ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اب نیوکلیر سب میرین ٹیکنالوجی جو ہے وہ ایڈوانس ٹیکنالوجی ویسل پروگرام کے تحت یہ لے رہے ہیں، اور اس پروجیکٹ کے اوپر انہوں نے کافی کام کر لیا ہوا ہے، اور مجھے ایسے لگ رہا ہے، میں یہ سمجھ رہا ہوں جو میں نے آپ کو بھی بتایا ہے کہ اگر وہ انڈیا کو نیول لاجسٹک ہب بنانا چاہ رہے ہیں، جس کے اوپر انہوں نے کافی کام بھی کیا ہے۔ دیکھیں آپ کو پتہ ہے انڈین جو نیوی ہے، سوری امریکن نیوی، وہ کہاں سے آپریٹ کرتی ہے؟ ٹھیک ہے جی، ویسٹرن آسٹریلیا سے۔ کہاں ویسٹرن آسٹریلیا سے آپریٹ کرنا، اور کام آپ کا انڈین اوشن کے اندر۔ سو انڈیا وہ جو ہیں امریکنز جو ہیں وہ اپنی مینٹیننس، ریپیئر اینڈ لاجسٹک ہب جو سب کانٹیننٹ انڈیا کے اندر اس لیے بنانا چاہتے ہیں کہ سارا کچھ تو یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ انڈیا کو اس وقت یہ بھی بڑا چیلنج ہے کہ تقریباً 355 شپس اینڈ سب میرینز ہیں چائنا کے پاس، سب سے بڑی نومیریکلی۔ یہ پینٹاگون کی ایک اینول رپورٹ ہے چائنا کے اوپر، میں آپ کو ریفرنس دے رہا ہوں۔ پینٹاگون یہ رپورٹ، یہ انفارمیشن آلریڈی ریلیز کر چکا ہوا ہے کہ چائنا جو ہے وہ نومیریکلی 355 شپس اینڈ سب میرینز رکھتا ہے۔ سو اب امریکنز کو یہ بھی پرابلم ہے کہ ان کے پاس اتنا سب میرینز اور اتنی شپس نہیں ہیں، تو وہ کیسے چیزوں کو لے کے چلیں گے؟ سو ان ٹرمز آف ان کی جو نیول کیپیبلٹیز ہے، اگر آپ اس طرح وہ جسے کہتے ہیں نا ویسل ٹو ویسل کمپٹیشن، ایک ایڈیم سے ہم بولتے ہیں، یہ ویسل ٹو ویسل کمپٹیشن جو ہے یہ کرنا آسان کام نہیں ہے، آپ کو پیسے چاہیے ہوتے ہیں۔ یعنی کہ انڈیا نے سب میرینز لیز کی ہوئی ہیں، آپ نے اپنی ڈیٹیرنس کو کمزور نہیں ہونے دینا، ٹھیک ہے جی۔ سو یہ ڈیٹیرنس کو کمزور نہیں ہونے دینا، اور اگر آپ نے ڈیٹیرنس کو کمزور ہو گئی تو سمجھے تو آڑے کوئی بھی اٹیک کر سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ سو مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ جو اور یہ اگر آپ دیکھیں انڈینس کو کہ وہ اپنے شپ یارڈز تیار کرنا چاہتے ہیں، اس کی بھی ذرا لاجک سن لیں۔ دیکھیں جو امریکن جو ملٹری ہے وہ اپنا مینٹیننس ورک کرتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تقریباً کہا جاتا ہے کہ امریکن جو نیوی ہے اس کے 6
جو शिप यार्ड्स हैं, ठीक है जी, जो बड़े जिसे वो कहते हैं ना अप्रूव्ड शिप यार्ड्स हैं, ठीक है जी। अब वो कहते हैं जी कि अब हमें अपनी चीज़ों को बेहतर करना है या हमें ऐसे रिसोर्सेज चाहिए। बेसिकली इंडिया अगर सही मानों में देखा जाए तो अपने रिसोर्सेज अमेरिका को देना चाहता है, पिच करना चाहता है कि आप हमारे साथ कोलैबोरेट करें। अमेरिकन्स को प्रॉब्लम यह है कि उनकी जो मेंटेनेंस एक्टिविटी है जब भी होती है, उन्होंने करनी होती है तो उसमें 90-90 दिन, 3-3 महीने लग जाते हैं। तो इंडियंस को इस चीज़ की समझ है कि पहले अपनी इंडिजिनस कैपेबिलिटी बनाओ, दिफा मजबूत करो, अपने आप को आउटसोर्स करो, अपनी जो सबमरीन्स हैं वो बेचो, तो इस फील्ड में चलो। मैंने आपको बताया ना कि ये जो खित्ता है ना जहाँ पे इंडिया है और इंडिया के इर्द गिर्द ये जो आसियान, इंडोनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, पैसिफिक, साउथ अमेरिका का ये सारा इलाका, इधर से अफ्रीका, अफ्रीका से लेके साउथ अमेरिका तक इस इलाके में आइंदा आपको कॉन्फ्लिक्ट ही नज़र आने हैं। ठीक है? तो कॉन्फ्लिक्ट होने के लिए इंडिया को अगर आज तैयारी शुरू करेगा तो पहुँचेगा ना, ठीक है? तो इंडिया को इस चीज़ की समझ है कि इस खित्ते में कॉम्पिटिशन बढ़ना ही बढ़ना है, चाइना के एम्बिशंस बड़े हैं, अमेरिका उस हवाले से उनकी मदद कर सकता है, ठीक है जी। लेकिन कितनी मदद कर सकता है, क्या कर सकता है, ये तो जिसे वो कहते हैं ना बात की बातें हैं। सो मुझे ऐसे लग रहा है कि ये एक जो फॉरेन शिपयार्ड्स हैं, अमेरिकन्स इस्तेमाल करना चाहते हैं, इंडियंस अपनी कैपेसिटी बिल्ड करना चाहते हैं शिपयार्ड्स के हवाले से। उनकी जो डोमेस्टिक कैपेसिटी है अमेरिकन्स की, मैं लास्ट टाइम अगले आपसे बात कर रहा था कि किस तरह जो अमेरिकन्स हैं, उनके लिए प्रॉब्लम ये बन गया है कि उनके अपने शिपयार्ड्स नहीं हैं। उनके अलाइज़ के जो शिपयार्ड्स हैं, उसमें जो प्राइवेट शिपयार्ड्स हैं, वो भी अमेरिकन्स ढूँढ रहे हैं। ठीक है जी। अभी फॉर एग्ज़ाम्पल इंडियन ओशन के ऊपर अमेरिका ने पहली दफ़ा डायलॉग इंडिया के साथ शुरू किया। ये अमेरिका के एक डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं कुर्ट कैंपबेल। बड़े इम्पोर्टेंट बंदे हैं अमेरिका के अंदर, ख़ास तौर पे डेमोक्रेटिक क्लब के बंदे हैं। हिलरी क्लिंटन ने इनको डिस्कवर किया था। इनकी एक बुक है बड़ी अच्छी, द पिवट। और सो ये इस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं कि हमें इंडिया के साथ ये डायलॉग करना चाहिए इंडियन ओशन के हवाले से। लेकिन अब देखना यह है कि किस तरह फर्दर इंडिया अपने आप को पिच करेगा। जितना ज़्यादा इंडिया अपने आप को पिच करेगा, अपने एम्बिशंस दिखाएगा चाइना के खिलाफ, अपनी कैपेसिटी बिल्ड करने में, उतने ही इंडिया के लिए एक एडवांटेज उसके सामने आएंगे। यूएस मिलिट्री जो है वो उसने इंडियन ओशन को आपको पता है डिवाइड किया हुआ है। जहाँ पे इंडियन नेवी ने अपने आप को लॉन्च करना है या ऑपरेट करना है, उसने इंडियन ओशन को 3 कॉम्बैटेंट कमांड्स में डिवाइड किया हुआ है। इंडियन पैसिफिक कमांड, सेंट्रल कमांड एंड अफ्रीका कमांड, और एक इंडो पैसिफिक कमांड है, वो हवाई के अंदर है। बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज हैं, कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, बहुत कुछ है। सो यहाँ पे आके वो लगे हुए हैं कि हम किस तरह चीज़ें करें। सो इंडियन ओशन डायलॉग जो है, ये उन्होंने इंडिया के साथ इसीलिए शुरू किया। ये बेसिकली जब मोदी साहब जून 2023 में गए थे, ये तब शुरू हुआ था। ठीक है जी। सो इंडियन ओशन जो है, इट्स वेरी वाइटल फॉर इंडिया सिक्योरिटी। आपको पता है कि जो मेजर, जो जिसे आप कहते हैं ना स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट्स, वो इंडियन ओशन के अंदर है, जिसमें पर्टिकुलरली स्ट्रेट ऑफ हार्मोस को देख लें, ठीक है, बाबल मंदेब को देख लें, वो भी इसी साथ ही है। स्विस कैनाल भी इधर ही आ जाएगा, ठीक है जी। साउथ चाइना सी भी है, इंडियन ओशन भी है। ये एक वो जिसे कहते हैं ना एक बड़ी, मैंने पहले भी आपको कहा था कि एक बड़ा फ्यूचर जो है वो दुनिया का, वो यहाँ पे लिखा जाना है। दुनिया का जो बड़ा फ्यूचर है वो यहाँ पे लिखा जाना है। इतना बड़ा फ्यूचर लिखा जाना है कि उसके लिए आपको तैयारियां चाहिए। इंडिया ये वो तैयारियां कर रहा है, ठीक है जी। फॉर एग्जांपल जो क्वाड है, अमेरिकन चाहते हैं कि इट शुड हैव मिलिट्री मसल्स। इंडिया आज नहीं चाहता इसके मिलिट्री मसल्स हों, लेकिन देयर विल कम अ टाइम व्हेन इंडिया माइट हैव टू गेट अमेरिकन सपोर्ट, ठीक है जी। और खुद के इंडिया देखें, एक वक्त था कि इंडिया वाज नॉन अलाइंड,
آج انڈیا بات کر رہا ہے ملٹی الائنمنٹ کی، نان الائنمنٹ سے ملٹی الائنمنٹ، یعنی کہ الائنمنٹ کی طرف تو آ گیا نا انڈیا، کہ ایک وقت ہے کہ جی ہمیں آپ سے الائنمنٹ ہی نہیں کرنی، ہم نان الائنڈ ہیں، اب وہ کہہ رہے ہیں ملٹی الائنمنٹ، اس کے ساتھ بھی، اس کے ساتھ بھی، اس کے ساتھ بھی، اس کے ساتھ. اینڈ دین آپ نے یو ہیو ٹو فال ان نیچرل کلب، آپ نے نیچرل کلب میں گرنا ہے نا. اور وہ نیچرل کلب کیا ہے؟ وہ نیچرل کلب وہی ہوگا جو آپ کے ارد گرد جو لوگ ہوں گے، جو آپ کی سپورٹ کریں گے، جو آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے. ٹھیک ہے، آج انڈیا کو اب سپورٹ لینی ہے. ٹھیک ہے جی. اگر کل کو امریکہ جو ہے وہ کہتا ہے جی کہ یار ہم اس خطے میں پھنس گئے ہیں، ہماری مدد کریں، لاجسٹکلی ری فیول کرنا ہے، اپنے آپ کو ری آرم کرنا ہے، ری سپلائی کرنا ہے، ریپیئر کرنا ہے، ہم اپنے آپ کو، اپنے ایسٹس کو ریوائیو کرنا چاہتے ہیں، تو کیا انڈیا نہیں مدد کرے گا؟ یہ جو سپلائی آف سیکیورٹی ایگریمنٹ ہے جو سوسا کے نام سے جو بھی راجناتھ سنگھ کر کے آئے ہیں، یہ کیا ایگریمنٹ ہے؟ یہ یہی ایگریمنٹ ہے کہ جہاں جہاں امریکی فوج کو انڈو پیسفک یا دنیا میں انڈیا کی سپورٹ کی ضرورت ہوگی، انڈیا وہاں وہاں کھڑا ہوگا. تو پھر پیچھے کی رہ گیا؟ پیچھے کی رہ گیا سارے؟ دسو نا کی رہ گیا، کی رہ گیا تو کتنے رہ گیا تو کنج رہ گیا. سو اٹس ایک بہت بڑی جو ہے نا وہ ایک ڈیولپمنٹ ہے یہ جو انڈیا سب میرین کے اوپر کام کر رہا ہے. میں نے آپ کو کہا ہے نا کہ امریکہ چاہتا ہے کہ کوارڈ کے مسل ہوں، ابھی انڈیا تیاری کرنا چاہتا ہے، اور اس کے لیے انڈیا اپنے آپ کو ملیٹریلی اکوپ کرنا چاہتا ہے، تاکہ کل کو اگر ہمیں ان تمام ممالک کے ساتھ بیٹھنا پڑے تو ہماری تھوڑی بہت تیاری ہو. جیسے میں نے آپ کو کئی دفعہ کہا ہے کہ انڈیا جب امریکہ کے ساتھ بیٹھتا ہے تو وہ کہتا ہے کہ دنیا کے بہت سارے ایسے ممالک جہاں پہ امریکنز نہیں پہنچ پاتے، انڈینز آلریڈی پہنچے ہوئے ہیں، جیسے کہ افریقہ. یا انڈیا جو ہے وہ امریکہ کو اس طرح استعمال نہیں کرنا چاہتا ایز این ایکسیس کارڈ کہ جی امریکہ کا مثال لیں. وہ چاہتے ہیں کہ ہم امریکہ کو صرف ٹیکنالوجیکل سپورٹ لیں، جہاں پہ ان کی کمی ہے وہ امریکنز نہیں دے رہے اس سپیڈ سے جو انڈینز چاہتے ہیں. سپیڈ روکی ہوئی ہے، سپیڈ سلو کر. وہ جو بڑا شپ ہوتا ہے نا، اس کی سپیڈ تسی بڑی سپیڈ بھجی جا رہے ہو، دین آپ سپیڈ سلو کر دو. ٹھیک ہے نہیں؟ ٹھیک ہے جی. سو یہ چیز ہے. لیٹس سی اس میں کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، لیکن فار اے مومنٹ مجھے ایسے لگ رہا ہے، جو میں سمجھتا ہوں کہ ایک انڈیا کی بڑی تیاری کر رہا ہے، اور اس کے لیے وہ نریندر مودی ہیں 2019 میں چائنا نے جب جو ایل ایس سی کے اوپر کارروائی کی تو یا پاکستان کے ساتھ ہے، تو یہ وہ نریندر مودی تھے جو اس چیز کے حق میں نہیں تھے کہ ہمیں لمبے چوڑے ایسٹس بنانے چاہیے، ویپنز کی طرف جانا چاہیے، کیونکہ ہمارے پاس آلریڈی نیوکلیر ویپنز ہیں، کوئی ٹینشن نہیں، میزائل مزول بھی ہیں. اب وہ سمجھتے ہیں اوہو یہ تو گیم ہی بہت بڑی ہے. اب ان کو بتایا گیا ہے کہ پائن امریکنز کی سوچ رہے نے اسی کی جو وہ جب بند کمرے میں بیٹھ کے جے شنکر صاحب بریفنگز دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی، انڈیا کے سی ڈی ایس یا انڈیا کے نیول چیف بریفنگ دیتا ہے وزیر اعظم کو، کہ بتاتا ہے سر یہ ہمارے خرچے ہیں، یہ فلانی چیزیں، یا ڈیفنس منسٹر کو دیتے ہیں وہاں پہ، یا این ایس اے کو دیتے ہیں، تو وہاں پہ یا سیکٹری بیٹھتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ یہ تو بڑی ڈفرینٹ چیز ہے. سو وہ پورا ایکو سسٹم مودی صاحب کو اس نے کنونس کیا ہے، اور مودی کنونس ہوا ہے اس حوالے سے. بہرحال اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کس طرح کیسے یہ چلتا ہے. بٹ اے میسج فار پاکستان کس پیمانے پہ بیٹھا ہوا ہے. ہمیں سوائے چائنا کے اور کوئی ملک تیار ہی نہیں ہے کچھ دینے کو. سو لیٹس سی ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں. یہ کچھ وقت بعد پتہ چلے گا. ابھی تو ہم نیوی پہ پیسے نہیں لگا رہے، ابھی ہم نیوی سے پیسے بچانا چاہتے ہیں، اور ہم ایئر فورس اور آرمی کو دینا چاہتے ہیں. آرمی ویسے بڑی ہے، ایئر فورس ایک ضرورت ہے، اور لیٹس سی ہاؤ اٹ گوز.